बैरिस्टर गौर साहब, ये बताइएगा कि पॉलिटिकल कमेटी की तरफ से बड़ा फैसला किया गया है, 9 अप्रैल का जलसा मनसूख करने के हवाले से क्या कहिएगा? देखो, पॉलिटिकल कमेटी ने फैसला किया और पॉलिटिकल कमेटी ने खित्ते के हालात को मद्देनज़र रखते हुए ये डिसीजन किया है कि हम कल का जलसा नहीं करेंगे। जलसा मीटिंग भी हो रही थी तो मैंने यहाँ करना था, हुकूमत के नुमाइंदगान भी हमारे पास आए थे, उनका भी शुक्रिया, लेकिन हमने कहा है कि हुकूमत के खिलाफ हमारी एक बड़ी चार्जशीट है और हुकूमत ने जो कुछ किया हमारे साथ, जो हमारे साथी थे, जो हमने मई 2025 में सपोर्ट किया, लेकिन अगस्त में हमारे साथी कन्विक्ट भी हो गए, डिस्क्वालीफाई भी हो गए, आज उन ईमानों में नहीं था, इसलिए मैंने वो पॉइंट आउट कराया है। पर हमने कहा कि आफ्टर ऑल हम पाकिस्तानी हैं और सबसे पहले पाकिस्तान। अडियाला जेल से पैगाम भेजा है कि जलसा कैंसिल करें? मुझे अडियाला जेल से खान साहब का डायरेक्टली पैगाम सलमान सफदर साहब के थ्रू भी आया कि जलसा करें। जी, मुझे डायरेक्टली सलमान सफदर साहब ने कहा है जी, और सलमान राजा साहब ने। जी, क्या पैगाम है अडियाला साहब की और फील्ड मार्शल साहब की जो कैप्शन? देखिए, हमने बड़ा कैटेगरिकली कहा कि जिसने भी रोल प्ले किया है हम उस सब के रोल को सराहते हैं। सर, सलमान सफदर साहब ने आपको अडियाला जेल से पैगाम भेजा है कि खान साहब कह रहे हैं जलसा कैंसिल? सर, मेरे साथ दोनों की बात हुई, सलमान राजा साहब की भी बात हुई, सलमान सफदर साहब की भी हुई, और उन्होंने मुझे आमिर डोगर साहब की फ़ोन पे बात कराई और मुझे मैसेज दिया। फिर मैंने उनसे पूछा कि मैं तो पॉलिटिकल कमेटी का अनाउंस करने जा रहा हूँ, उन्होंने कहा था ये भी साथ है। तो कल भी जलसा करने की तजवीज़? देखो, वो करेंगे इंशाल्लाह ताला, लेकिन चूंकि ये एक इवेंट हम नहीं चाह रहे थे कि इसके साथ हम वो कल तो मेरा ख्याल है छुट्टी है कि नहीं, कल तो छुट्टी है, तो कल जो उसके बाद डेट आएगी वो होगी इंशाल्लाह ताला। महमूद खलीफा साहब का क्या स्टांस था जो जलसा करने जा रहे थे? कुछ मुद्दात खबरें चल रही हैं कि शायद वो राजी नहीं। देखो, अचक जैसा हमारे साथ है और हम इकट्ठे हैं और हमारे अलायंस चलता रहेगा। बाकी इख्तिलाफात तो बैक एंड फोर्थ तो होता ही रहता है, लेकिन हमारे साथ उसका कोई इख्तिलाफ नहीं है किसी पॉइंट पे। दूसरी बात है कि खान साहब की जो हिदायत मेरे पास आए इन राइटिंग, वो यही है कि जो अचक जैसा ऑर्डर करेंगे वही हमने इम्प्लीमेंट करना है। क्या वो मुलाकात में इमरान खान की सेहत कैसी है? खोसा साहब, ये बताएं, आपने हुकूमत की दरख्वास्त सुनी है, आपने मान ली है, कल को अगर आप दोबारा जलसा रख लेते हैं, अपील करते हैं हुकूमत से, तो आपकी अगर अपील मुस्तरद कर दी जाती है, फिर क्या आपका टेक होगा उस पर? फिर हम तो दमादम मस्त कलंदर देखें। ये सियासत में ये एक जमहूरी अमल और सियासत का ये हिस्सा होता है। आइन इसकी इजाज़त देता है, कानून इसकी इजाज़त देता है। अपोजिशन को जिस तरह से हुकूमत और उनके एलाइज जिस तरीके से जलसे करते हैं उनको इजाज़त मिलती है, उसी तरह अपोजिशन को भी इजाज़त मिलना चाहिए। और अपोजिशन की भी कुछ जमातों को तो उनको इजाज़त मिलती है, JUI को मिलती है, जमात इस्लामी को मिलती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्यों कर नहीं मिलती है? तो इसलिए हम यकीनन उसका, और हम तो तवक्को करते हैं कि आज हमारा जो गुडविल जेस्चर था इसको रीपे करते हुए जब हमने मौक़िफ़ किया है, तो आइंदा जो तारीख हम तकाजा करेंगे उस पर हमें इजाज़त इंशाअल्लाह आप पाकिस्तान के सफारती कद को कैसे देखते हैं? वज़ीर आज़म बड़ी कोशिशें कर रहे हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान के दरमियान बड़ा साज़ी का किरदार अदा किया है, जबकि अमेरिका की जानिब से सीज फायर पर आमादा होना, आप पाकिस्तान के साज़ी के किरदार को कैसे देखते हैं सर? देखिए, ये तो डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू को बेल आउट किया गया है, क्योंकि ईरान जंग तो जीत चुका है, उनको जो है फेस सेविंग चाहिए थी। वो 40 दिन के बाद उनका जो हाल था, आपने देखा कि जो डोनाल्ड ट्रंप की बॉडी लैंग्वेज थी, जो गाली गलूच पर उतर आए थे, उनकी अपने अंदर के जो है अवाम जो है वो उस पर बहुत ज़्यादा मोतरज़ थे कि ये क्या ज़बान बोल रहा है। तो वो तो इस कदर बुखलाहट के आलम में था, ये तो उनको बेल आउट किया गया है। मैं समझता हूँ उसने अगर मजमूम कोशिश की है अपनी इज़्ज़त बचाने की, लेकिन इज़्ज़त इसलिए नहीं बच सकती है क्योंकि दुनिया सारी कहती है कि ईरान की जो है वो पलड़ा भारी रहा है। अगरचे ईरान की जो तबाहाली की है, काश के पाकिस्तान उसकी मजम्मत करता, काश के जो ईरान के जो कत्ल गारत गरी ही नहीं की गई है, बल्कि उसका जो मुनज़्ज़म किए गए हैं, बेसिस उसको जो है नुकसान पहुंचाया गया है, और ये धमकियां दी गई हैं कि तुम्हें हम जो है पत्थर के ज़माने में धकेल कर देंगे। क्या ये किसी हिटलर की ज़बान तो हो सकती है
یہ ہٹلر ثانی ہے کیا جو ہے؟ آخر میں یہ بتا دیں، آخر میں یہ بتا دیں، آخر میں سر ایک سوال لطیف کوسا صاحب، آپ نے عمران خان صاحب کے حوالے سے مخلصی کی بات کی، تو مخلصی کس سے چاہیے، اسٹیبلشمنٹ سے یا حکومت سے، اور ان سے مخلصی کی امید ہے آپ کو؟ نہیں، ہم تو عدالتوں میں چاہتے ہیں کہ ہمارے کیسز کو یکسو کیا جائے، ہمیں کوئی NRO نہیں چاہیے، نہ ہی ہم اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رعایت مانگ رہے ہیں۔ ارے بھائی یہ سنتے نہیں ہیں، اور جو ہے اس قدر جو ہے وہ یہ جو حکومتی وکلاء ہیں یا حکومتی جو وہ ہیں، وہ مؤخر کرنے کا ہر دفعہ کوئی نہ کوئی بہانہ، ہیلے بہانے ڈھونڈتے ہیں۔ اگر حکومت کم از کم اس کو جو ہے فیسیلیٹیٹ تو کرے، اسموتھ جو ہے وجہ کیا ہے؟ نہ سننے کی وجہ تو نظر آ رہی ہے کہ عدالتوں کو 26ویں اور 27ویں ترمیم میں انہوں نے اپنی غلامی میں لے لیا، اور سرکاری وکیل جو ہیں وہ مزاحم ہوتے ہیں، بالکل بلکہ متصادم ہو جاتے ہیں۔ عمران خان صاحب آخر میں یہ بتا دیں کیا عمران خان صاحب اس سے پہلے لیکن میری تو خواہش یہ ہے، پھر آپ ٹرولنگ شروع کر دیں گے۔ آپ یہ بتا دیں کہ ایک طرف تو چلے ٹھیک ہے، عمران خان صاحب کے حکم کے اوپر پاکستان تحریک انصاف نے اپنا جلسہ ملتوی کر دیا ہے، بہت بڑا جلسہ جو ہے وہ آرگنائز کرنے جا رہی تھی، لیکن آپ نے پاکستان کا جو ہے وہ معاملات دیکھتے ہوئے، چیزیں دیکھتے ہوئے آپ نے ملتوی کر دیا۔ لیکن یہ جو ٹرولنگ چل رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، یہ پاکستان اور ایران کے درمیان، امریکہ کے درمیان جو ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے پاکستان، اس کے درمیان جو ثالثی جو ٹرولنگ کر رہی ہے PTI، کیا وہ بھی روک دی جائے گی یا صرف جی؟ نہیں دیکھیں، ٹرولنگ ہم ایسی کوئی ٹرولنگ نہیں کر رہے ہیں، لیکن ایک تو ہمارا موقف بڑا واضح ہے کہ یہ جو ہے جعلی وزیر اعظم ہے، یہ فارم 47 کا وزیر اعظم ہے، اور یہ جو ہے اگر اپنے ملک میں قتل و غارت گری کی گئی ہے، اپنے ملک کے عوام کو گولیاں ماری گئی ہیں، چاہے 26 نومبر ہو، چاہے وہ مرید کے ہو، چاہے یہ جو احتجاج کیا گیا ہے جب ایمبیسیز کے باہر وہ احتجاج کیے گئے ہیں، اس میں جو لوگوں کو گولیاں ماری گئی ہیں، کیا یہ جمہوریت ہے؟ کیا یہ آزادی ہے؟ اور جو ہمارے MNAs کو جس انداز سے اٹھایا گیا ہے، جس طرح سے بے حیائی اور ڈٹائی سے 2/3 پوری کی گئی ہے، مکمل کی گئی ہے، جس طرح پارلیمان کے اندر جو ہے بوٹوں کی چھاپ میں جا کے بتیاں بند کر کے 10 MNAs کو اغوا کیا گیا ہے، جس طرح سے ہماری جو ہے نشستیں، مخصوص نشستیں اٹھا کے وہ حکومتی ان کو ایوانوں کو دے دی گئی ہیں، تو کیا یہ آپ ایسے لوگ جو ہے وہ جو ہے انصاف کی بات کرتے ہیں اور وہ اقتدار کی بات کرتے ہیں؟ تو جو دوسری بات آپ کی مخلصی والی بات ہے، دیکھیں مخلصی جو ہے وہ بالکل ایسے ہم بھیک نہیں مانگ رہے ہیں، ہم اپنا حق مانگ رہے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ عدالتیں خدا را انصاف کریں اور ہمارے کیسز کو سماعت کریں۔ جس دن یہ لگا کیس، آپ نے کہا عید گھر گزارے گا، جس دن یہ 190 ملین پاؤنڈ کا یا جس کو القاعدہ ٹرسٹ کیس کہتے ہیں، جس دن سماعت اس کی گئی، اسی دن وہ بری ہو جائے گا۔ ترمیمی بل کے بعد عدالتوں کی کوئی حیثیت رہ گئی ہے؟ حیثیت تو ہے وہ، لیکن حیثیت یہ ہے کہ وہ ان کے حق میں فیصلہ دے، تب تو وہ قابل قبول ہیں۔ اگر ان کے خلاف فیصلہ دیں تو پھر ان کو ٹرانسفر کر کے چیچوں کی ملیہ میں بھیج دیں گے۔